हेलो एंड अस्सलाम वालेकुम माय यूट्यूब फैमिली, वेलकम बैक टू माय चैनल। आई होप कि आप सब बिल्कुल खैरियत से होंगे। मेरी दुआ है अल्लाह ताला आप सबको अपने हिफ्ज़-ओ-मान में रखे। तो जी बहुत दिन हो गए मेरा कोई व्लॉग नहीं आया था, तो मैंने सोचा कि ऐसे तो मैंने बिल्कुल लेज़ी होकर बैठे रहना है, तो बेहतर यही है कि जो भी रूटीन में चल रहा है वही आपके साथ शेयर कर दूँ। और साथ ही साथ आज जो बहुत इंपॉर्टेंट एक मैं आपसे जो चीज़ शेयर करने जा रही हूँ वो है जी सूरह यासीन के वज़ाइफ़। जी हाँ, सूरह यासीन का वजीफ़ा नहीं बल्कि सूरह यासीन के वज़ाइफ़ आज मैं आपके साथ शेयर करूँगी। जो इस सूरह यासीन के फ़ज़ाइल हैं, जितनी इस बाबरकत सूरह है, ये कुरान पाक का दिल कहा जाता है इसको। तो अगर आप इसकी तिलावत करेंगे तो इंशाल्लाह आपको अपने मकासद में ज़रूर कामयाबी होगी। सबसे पहले शुरू में ही बता दूं कि जिन लोगों को इख्तिलाफ़ात हैं वज़ाइफ़ करने से, तो वो प्लीज़ अभी अभी ही मेरी वीडियो को बंद कर दें, और इससे पहले कि आप किसी किस्म का कोई इख्तिलाफ़ करें, क्योंकि ये अपने अपने ईमान की बात है, जिसको जो ठीक लगता है वो करता है। क्योंकि और मैं ऐसी बहस में पड़ती भी नहीं हूँ, इसलिए जो करना चाहे वो ज़रूर कर सकता है। तो जी अभी आपके साथ बातें करते करते मेरी बहुत ही टेस्टी सी चाय रेडी होगी। मैं बहुत ज़्यादा लेज़ी फ़ील कर रही हूँ इन दिनों में, बिल्कुल भी फ्रेशनेस नहीं फ़ील होती, तबीयत बिल्कुल ठीक नहीं रहती है, और बस यही दिल होता है कि बस ऐसे ही दिन गुजर जाए। तो जी मैंने सोचा कि फिर ऐसा ही किया जाए कि आज अपनी रूटीन जो भी है ज़बरदस्ती से उसका एक व्लॉग बना लूँ। तो ये मेरी चाय रेडी हो गई है। जो लोग तो रेगुलरली मेरे व्लॉग्स देखते हैं, आप लोग जानते ही होंगे कि यहाँ पर जो है तन्हाई का बेहद मसला है जी। और ऐसा है कि जी हस्बैंड लोग जाते हैं और 3-4 बजे से पहले तो वापस नहीं आते। अब वैसे भी क्योंकि साल का एंड आ रहा है, नवंबर है, फिर दिसंबर है, यहाँ पर बहुत ज़्यादा, क्योंकि आपको पता है सऊदीया में इंडस्ट्री लगी हुई है, फिर उसके शट डाउन के प्रोसेस स्टार्ट हो जाते हैं, जिसकी वजह से भाई हस्बैंड्स की तो लग जाती हैं नाइट शिफ्ट्स भी। तो इतना ज़्यादा यहाँ पर टफ स्केजुअल हो जाता है, शट डाउन चल रहे हैं, और फिर उसके साथ साथ ऐसा होता है कि उसमें जब उनकी इतनी इतने घंटे ड्यूटी लगती है दिन और रात में, तो सिर्फ 14 दिन के बाद एक छुट्टी आती है। तो वो भी उसको नेमत समझ के तो अल्लाह ताला का शुक्र अदा करना चाहिए, क्योंकि जो जैसा चल रहा है फिर अब उसी में ही सरवाइव तो करना पड़ता है बेगमात को। तो फिर क्या करती हैं जी बेगमात के, वो अपनी रूटीन्स खुद ही सेटल कर लेती हैं, वो अपनी मसरूफ़ियत आपस में तलाश कर लेती हैं कि जी हमें यहाँ जाना है, वहाँ जाना है। हमें एक साथ कुछ टी पार्टी कर लेते हैं, या एक साथ हम लोग खाना खा लेते हैं, कुछ ऐसा करके हम अपने टाइम को अच्छे से स्पेंड कर लेते हैं। तो जी आज कुछ ग्रॉसरी भी करनी थी, तो इसलिए मैं आ गई हूँ पांडा। तो मैंने सोचा कि साथ साथ ग्रॉसरी करती हूँ। अच्छा, ये सब चीज़ें जो भी विजुअल चल रहे हैं ये तो आप लोग देखते ही जाएंगे। मैं आपके साथ अब सूर्य यासीन के वज़ाइफ शेयर करती चलूँ वन बाय वन, ऐसा ना हो कि कुछ मेरे माइंड से स्किप हो जाए। तो जी जो पहला वजीफ़ा मैं आपको बताने जा रही हूँ, ये आप किसी भी वक्त कर सकते हैं, कोई रिस्ट्रिक्शन नहीं है किसी भी टाइमिंग की। करना क्या है आपने कि जी ये 7 मुबीनों वाला अमल है सूरह यासीन का। क्योंकि जो सूरह यासीन है उसमें 7 बार ही मुबीन का वर्ड आएगा, तो आपने उसके ऊपर रुक जाना है, और आपने हर मुबीन के ऊपर 11 मरतबा या अल्लाह हो, या रहमान हो, या रहीम पढ़ना है, ठीक है। और उसके बाद इसी तरह आप करते करते 7 मुबीन पूरे कर लें, और करते करते जब आप सेकंड लास्ट आयत पर आएंगे, तो उस सेकंड लास्ट आयत को आपने क्या पढ़ने के बाद आपने एक दफ़ा पढ़ना है, या अल्लाह हो, या गनी हो, या मुगनी हो, या फ़त्ताह हो। मैं दोबारा बता रही हूँ कि जब आप सेकंड लास्ट आयत पर पहुँच जाएँ तो आपने या अल्लाह हो, या गनी हो, या मुगनी हो, या फ़त्ताह हो एक बार पढ़ना है, और उसके बाद आपने सूरह मुबारक को मुकम्मल कर लेना है। अव्वल आखिर आपने दुरूद पाक पढ़ लिया, 7 मुबीन पे आपने 11-11 मरतबा या अल्लाह हो, या रहमान हो, या रहीम पढ़ा। सेकंड लास्ट आयत पे आपने पढ़ लेने के बाद या अल्लाह हो, या गनी हो, या मुगनी हो, या फ़त्ताह हो पढ़ा, फिर सूरत कंप्लीट कर ली। ये है जी 7 मुबीन का अमल। इंशाल्लाह आपको आपकी हर हाजत पूरी होगी, आपकी हर दुआ ज़रूर कबूल होगी। ये हो गया जी सूरह यासीन का एक वजीफ़ा जो मैंने आपको बताया। अच्छा, अब आपका मसला कैसा भी है, आपको औलाद की नाफरमानी का मसला है, मियाँ बीवी की नाचाकी का मसला है, औलाद नहीं हो रही का मसला है, या उसके अलावा आपके ऊपर कर्ज़ बहुत ज़्यादा है, रोज़ी रिस्क का मसला है, जॉब या तो है ही नहीं, या जॉब है तो रिस्क में बहुत ज़्यादा तंगी है, या जॉब आपकी है भी, आपकी सैलरी भी अच्छी है, लेकिन बहुत ज़्यादा आपको तकलीफ़ों का सामना, दुश्वारियों का सामना करना पड़ा है, तो हर सूरत में आप सूरह यासीन को अपनी ज़िंदगी का की रूटीन बनाएं। मैं आपको बात की हूँ पूरे साथ के इंशाल्लाह आपके वो तमाम मसाइल इंशाल्लाह ज़रूर हल हो जाएंगे। तो जी आपके साथ बातें करते करते देखें कितनी सारी ग्रॉसरी जो है वो मैं करती चली जा रही हूँ। यहाँ पर ना डिस्काउंट्स वीकली आ रहे हैं, बहुत ही अच्छे रेट्स आए हुए थे लास्ट वीक में, और अभी भी बहुत ही अच्छे रेट्स आए हुए हैं। तो मैंने सोचा कि भाई फटाफट से ग्रॉसरी कर ली जाए, क्योंकि डिस्काउंट में जो ग्रॉसरी करने का मज़ा है वो हम ख़वातीन से बेहतर कोई भी नहीं समझ सकता दुनिया में, क्योंकि हमें शॉपिंग करनी भी बहुत होती है, और हमें जो ऑफ़र्स भी बहुत
ساری چاہیے ہوتی ہیں ڈسکاؤنٹڈ۔ تو اچھا، اب یہ ساری آپ کے ساتھ باتیں تو چل ہی رہی ہیں، میں اس کے ساتھ ساتھ آپ کے ساتھ دوسرا وظیفہ شیئر کرتی چلوں۔ یہ آپ نے جو دوسرا وظیفہ ہے یہ کرنا ہے جی بعد نماز عشاء۔ بعد نماز عشاء آپ نے کرنا ہے، اور اس میں اول آخر درود پاک پڑھنا ہے، اور بیچ میں 7 مرتبہ سورہ یاسین۔ یہ جو وظیفہ میں آپ کو بتا رہی ہوں، یہ اگر آپ نے کچھ دن کے لیے کنٹینیو کر لیا اپنی کسی حاجت کے لیے، تو آپ اللہ تعالیٰ پہ پورا بھروسہ رکھیں، پورا یقین رکھیں کہ آپ کی حاجت انشاءاللہ ضرور پوری ہوگی۔ اور مسئلہ کوئی سا بھی ہو، یہاں تک کہ کوئی اگر دشمن ایسی دشمنی پر اترا ہوا ہے، یا آپ کو دھمکا رہا ہے، یا آپ کو بدنام کرنے کی کوشش کر رہا ہے، اور تو اس صورت میں بھی آپ اس سورہ مبارکہ کا وظیفہ کریں، اللہ تعالیٰ سے دعا کریں کہ اب وہ اللہ تعالیٰ جو ہیں وہ آپ کی عزت کی حفاظت فرمائیں۔ تو یہ 7 مرتبہ آپ نے سورہ یاسین پڑھنی ہے بعد نماز عشاء، اور اول آخر درود پاک کے ساتھ۔ اور اس کے بعد جناب میں آپ کے ساتھ ایک بہت ہی ایک اور وظیفہ ہے جو کہ میرا خود کا بہت زیادہ آزمایا ہوا بھی ہے، بلکہ یہ لفظ ہی کہنا غلط ہے کہ ہم نے وظیفے کو آزمایا ہے یا آزمودہ وظیفہ ہے، یہ شاید ورڈنگ ہی غلط ہے، کیونکہ قرآن پاک کا جو ایک ایک ورڈ ہے نا وہ ہے شفا، اور اس میں ایک ایک جو اللہ تعالیٰ نے ہمیں تکلیف کا حل اس میں بتا دیا اپنی مبارک کتاب میں۔ اور قرآن پاک کو زندہ کتاب کہا بھی اس لیے جاتا ہے کہ اس میں ہمارے ہر مسئلے کا حل موجود ہوتا ہے۔ ہم جس بھی بات کے لیے اس سے رجوع کریں تو ہمیں اپنی بات کا، اپنی پریشانی کا جواب فوری طور پر مل جاتا ہے۔ اور جو قرآن پاک کا جب ایک ایک حرف شفا ہے، تو آپ خود سوچیں کہ جو ایک ایک سورہ مبارکہ ہے، ہم اس کو جب پڑھتے ہیں تو اس سے ہمیں کیسے کیسے فائدے حاصل ہوتے ہیں۔ اگر سورہ یاسین کی آپ آخری آیت مبارکہ سے جو پہلی آیت مبارکہ ہے، اگر آپ اس کو دیکھیں نا، تو اس میں اللہ تعالیٰ نے ذکر بھی یہی فرمایا ہے کہ اللہ تعالیٰ جب کسی چیز کا ارادہ فرماتے ہیں تو اس کو کہتے ہیں کہ ہو جا، اور وہ چیز ہو جاتی ہے۔ تو سبحان اللہ، دیکھیں کتنی بڑی قدرت اللہ تعالیٰ کی چھپی ہے۔ اللہ تعالیٰ فرما رہے ہیں کہ جب اللہ تعالیٰ چاہیں جس چیز کو حکم دیں وہ چیز ویسے ہی ہو جاتی ہے۔ اور لوگ جو دوسروں کے لیے برا کرتے ہیں، ان کے لیے کوئی گڑھا کھودتے ہیں، تو آپ یقین کریں کہ یہ سب ہماری قسمت میں لکھا ہوا تو ضرور ہوتا ہے، لیکن یہ اس انسان کے حصے کی برائی بھی لکھی ہوتی ہے، ہماری آزمائش ہے، اور اس انسان نے اپنے حصے کی برائی کر لی، اور اس نے اپنی آخرت ہے اس کو خراب کر لیا۔ تو اس لیے ہمارا یہی کام ہے کہ ہم اپنے ہر مسئلے میں لیں، اور ہم پوری طرح سے یہ کوشش کریں کہ اپنے جو بھی مسائل ہیں، جو بھی پریشانیاں ہیں، اس میں ہم اللہ تعالیٰ پہ توکل کرتے ہوئے ہم آگے بڑھیں، اور جتنا ممکن ہو سکے ہم اپنے وہ پریشانیاں ہیں ان پر قابو پا سکیں اللہ تعالیٰ پہ بھروسہ کرتے ہوئے۔ تو اب سب سے جو لاسٹ ہوتا ہے اس کی طرف آتے ہیں۔ وہ وظیفہ یہ ہے جو کہ میں نے آپ کو بتایا، میرے اپنے پرسنل ایکسپیرینس میں بھی بہت زیادہ رہا ہے۔ وہ یہ ہے کہ جی 2 نفل حاجت کے آپ نے پڑھنے ہیں، 2 رکعت نماز نفل حاجت کے کسی بھی وقت، یعنی جو ممنوع اوقات ہیں، جیسے کہ فجر کے بعد آپ نفل نہیں پڑھ سکتے اور عصر کے بعد نہیں پڑھ سکتے، تو ان کے علاوہ آپ ظہر میں اور اپنا مغرب اور عشاء میں یا تہجد کی نماز میں جب بھی آپ 2 رکعت نوافل حاجت کے ادا کر سکیں تو آپ ادا کریں، اور اس کے بعد 3 مرتبہ سورہ یاسین، اور اول آخر 3 مرتبہ درود پاک، یہ آپ عمل کریں، اور ایسے یقین کے ساتھ کریں، ایسے ڈوب کر کریں، اللہ تعالیٰ کے آگے اپنی حاجت کو پیش کریں، اور ایسا ناممکن کام ہو آپ کی نظر میں، ایسا ناممکن کام ہو کہ یہ کام تو جیسے آپ کی زندگی میں ہو ہی نہیں سکتا، یعنی آپ کی فیلنگز ایسی ہوں، یا آپ کے اندر سمجھیں کہ مایوسی شیطان پیدا کرنے کی کوشش کر رہا ہو، تو آپ نے اپنا ایسا مسئلہ، اپنی ایسی حاجت لے کر آپ نے یہ 2 رکعت نماز نفل حاجت کے اور اول آخر 3 مرتبہ درود پاک پڑھتے ہوئے 3 مرتبہ سورہ یاسین پڑھ کے اللہ تعالیٰ کے حضور دعا کر لینی ہے۔ یہ عمل آپ کچھ دن کر کے دیکھیں، ویسے تو آپ کو انشاءاللہ 3 دن میں ہی رزلٹ مل جائے گا، 3 دن میں نہیں بھی ملتا تو آپ 11 دن تک یہ عمل کر کے دیکھیں، انشاءاللہ آپ کی ہر حاجت ضرور پوری ہو جائے گی۔ تو آپ کے ساتھ باتیں کرتے کرتے پتہ ہی نہیں چلا، اس وقت گزر گیا، اور دیکھیں کتنا خوبصورت سا چاند نکلا ہوا ہے، تو میں نے سوچا کہ یہ چاند کو بھی کر لیا جائے کیپچر، اور آپ کے ساتھ شیئر کر لوں۔ تو اگر آپ کو میری آج کی ویڈیو پسند آئی ہو تو میری ویڈیو کو ضرور لائک کریں، اپنے فرینڈز اور فیملی ممبرز کے ساتھ شیئر کریں، میرے چینل کو سبسکرائب کرنا ہرگز نہ بھولیں، اور جو بیل آئیکن ہے اس کو ضرور آپ پریس کریں تاکہ میری ہر نئی آنے والی ویڈیو کا نوٹیفیکیشن ٹائم پر آپ کو مل سکے۔ تو مجھے اپنی دعاؤں میں یاد رکھیے گا، اور آپ کی جو بھی رائے ہو، جو بھی آپ کی سجیشنز ہو، جیسی بھی ویڈیوز آپ چاہتے ہوں، مزید وظائف کا آپ کو انتظار ہو، تو آپ مجھے کمنٹ سیکشن میں ضرور کمنٹ کر کے بتائیے گا، اور میں بھی آپ کو اپنی دعاؤں میں یاد رکھتی ہوں، تو اسی لیے آپ بھی مجھے اپنی دعاؤں میں یاد رکھیں کہ اللہ تعالیٰ ہم سب کو اپنی رحمت کے سائے میں رکھیں۔ تھینکس فار واچنگ۔